वाले हो। ऐ नौजवानों, ऐ मेरी कौम की माँ बहनों, बगौर सुनना, आज मुर्तद की तादाद बढ़ती जा रही है। आज तुम्हें कोई भी अपनी बातों में लेकर के तुम्हारे दीन से मुनाहिक करा रहा है। ऐ मेरी कौम की बच्चियों, तुम्हें इज्जत किसी दुनियादार की दौलत या उसकी चौखट से नहीं मिलने वाली। तुझे तो इज्जत तो खातूने जन्नत के दर से मिलने वाली है, बीबी ज़ैनब की चौखट से मिलने वाली है। हम पर तो जुल्म क्या जुल्म हुआ, कोई इसकी हकीकत नहीं। असल जुल्म तो यजीद का था। ऐसा जुल्म था जिस खानदाने नबूवत की शहजादियों के सर के बाल को मक्का मदीना वालों ने ना देखा था। यजीदियों ने सैयदा ज़ैनब के सर से चादर तकहीर को छीन लिया था, आग के सर से पट्टा हटा दिया था। जब एक मुल्क शाम की खातून ने कहा, ऐ वक्त की बीवी बताओ हम तेरी मदद क्या करें। मेरे दीन की बहनों, मेरी माओ, गौर से सुनो, हमारे असलाफ का तरीका क्या था, हमारे बुजुर्गों का तरीका क्या था, अहले बैत तहार का तरीका क्या था, खातूने जन्नत के घर का तरीका क्या था। आज के चंद दिनों के ऐशो इशरत के लिए अल्लाह अकबर, अपने धर्म को तब्दील मत करो। ये जो चंद दिनों की चांदनी रात दिखती है, फिर उसी अंधेरी कब्र में हम सबको जाना है। लेकिन हाँ, ये भी बात जहन में रखना, अगर एक बच्ची अपने दीन से मुनहरिफ होती है, अल्लाह अकबर, तो उसके बाप को भी कयामत के दिन जवाब देना होगा, उसके भाई को भी कयामत के दिन जवाब देना होगा। अगर अपने शोहर को छोड़ के जाती है, तो उसके शोहर को भी कयामत के दिन जवाब देना होगा। ऐ खातूने जन्नत की मुकद्दस कनीज़ो, गौर से सुनना, बीबी ज़ैनब जो चंद महीनों से भूखी है, प्यासी है, जिनके पास पानी खाने का इंतजाम नहीं, लोग कहते हैं कि इमाम आली मकाम की शहादत लिखने के लायक है कि किस तरह कुर्बानी दी। मैं कहता हूँ अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। इमाम आली मकाम की कुर्बानी तो सुभान अल्लाह क्या कहना, लेकिन आओ बीबी ज़ैनब की तरफ, यहाँ तो शहादत एक बार हो रही है। बीबी ज़ैनब की तरफ आओ तो शहादत कई बार हो रही है। कभी भाई रुखसत हुआ, कभी भतीजा रुखसत हुआ, कभी बेटा रुखसत हुआ, कभी खानदान के नबूवत के चश्मो चिराग रुखसत हुए। एक ज़ैनब एक बार नहीं, हर हर लाश पर जिसकी आंखों से आंसू। अल्लाह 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 अल्लाह। मेरे प्यारों, एक एक आंसू एक एक लाश पर गिरता हो। 72 लाशें, कितना रोई होंगी बीबी ज़ैनब। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मेरे प्यारों, जो सैयदा ज़ैनब भूखी है, प्यासी है, और 72 लोगों की कुर्बानी देखा, जिसमें उनकी कुर्बानी देखा। अल्लाह अकबर। जो आपके ऐसे भाई कि सैयदा ज़ैनब जब आखिरी वक्त आया करबला के रण में जाने के इमाम अली मकाम का, आप अपने भाई के हाथ को पकड़ लेती है, कहा भाई ये बताओ, अगर आप शहीद हो गए तो हर नमाज के बाद में सबसे पहले आपका चेहरा देखती थी। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। तो भाई मैं कैसे किसका चेहरा देखूंगी। इमाम हुसैन की आंखों से आंसू छलक गए। फरमाते बेटा ज़ैनब बहन सुनो, मिलना अगर होगा तो फिर मुलाकात होगी, ना तो क़यामत के दिन नाना के साथ अब मुलाकात होगी, अल्लाह अल्लाह। नाना के सामने मुलाकात होगी। लेकिन ये ज़ैनब सुनो, अगर रज़ा इलाही से मेरी शहादत हो गई तो ज़ैनब रोना मत, अपने सीने को मत पीटना, अपनी पेशानियों को सजदे में रख के दुआ मांगना, ए अल्लाह मेरे भाई हुसैन की शहादत को कबूल फरमा ले। मेरे प्यारों, ये दर्स है अहले बैत के घर का। वो सैयदा ज़ैनब, मैं अपनी औरतों को, अपनी माँ बहनों को खिताब करके कह रहा हूँ, जो इतने महीनों की भूखी प्यासी हो, जब मुल्क शाम पहुंचती है, एक खातून ऊपर से बैठ के देखती है, और खातून कहती तो बड़ा मजलूम काफिला गुजर रहा है,
وہ خاتون اپنے خادمہ کو بھیجتی ہے اور خادمہ کہتی ہے اے خاتون تم پر لگتا ہے بڑا ظلم ہوا، یہ بتاؤ میری ملکن نے کہا ہے کہ تمہاری کس قدر ہم مدد کریں، تمہاری کیا ہیلپ کرے۔ تو جو بی بی زینب بھوکی پیاسی تھی انہوں نے یہ نہیں کہا پانی پلا دو کھانا کھلا دو، کہا خاتون کربلا سے ہم چلے شام تک آ گئے، لوگوں نے تو صرف ہمارا مذاق اڑایا، تیرے دل میں یہ بات کیسے آئی کہ تو ہمارے مدد کے لیے آئی ہے؟ کہا ہماری ملکن اوپر سے بیٹھ کے دیکھ رہی ہے، کہا بلاؤ ملکن کو۔ ملکن آتی ہے، آنے کے بعد سیدہ زینب پوچھتی ہے کہ تیرے دل میں یہ خیال کیسے آیا، ہماری مدد کا ارادہ کیسے ہوا؟ اللہ اکبر۔ وہ عورت کہتی ہے میں مدینہ منورہ میں ایک یہودی گھر میں پیدا ہوئی تھی اور آخری عمر سے قبل میں سیدہ فاطمہ الزہرا کو ایک محفل میں دیکھا تھا، اور اس محفل میں دیکھنے کے بعد ان کے ہاتھ پر ایمان لائی، اسلام قبول کیا، میرے گھر والوں نے مجھے نکال دیا، خاتون جنت نے اپنے گھر کا خادمہ بنا لیا، کہا میں ان کی خدمت کرتی رہی۔ ایک دن میں نے سیدہ فاطمہ سے پوچھا اما حضور کوئی وصیت فرما دے جو میری دنیا اور آخرت کے لیے کافی ہو جائے۔ آپ نے فرمایا سنو تمہاری زندگی میں ایک مظلوم قافلہ گزرتا ہوا نظر آئے گا، اگر تم نے اس قافلے کی مدد کر دی تو تم جنت میں میرے ساتھ رہو گی۔ کہا اے عورت میں تو تجھے نہیں جانتی لیکن سیدہ فاطمہ کا حکم تھا اس لیے میں نے عمل کیا۔ کہا بتا تو چاہتی کیا ہے؟ بی بی زینب نے کہا کہ مجھے نہ کھانا چاہیے نہ پانی چاہیے، مجھے ایک چادر دے دو جس سے میں اپنے سطح اپنے جسم کو اپنے سر کو چھپا لوں۔ میری ماں بہنوں سبق حاصل کرو، سیدہ زینب نے کھانا پانی نہیں مانگا بلکہ مانگا تو چادر مانگی جس سے اپنے سر کو چھپا لے۔ پتا کیا چلا کہ سر کو چھپانا کھانے سے زیادہ افضل ہے، پیاس سے زیادہ افضل ہے۔ اللہ اکبر۔ صوفیہ فرماتے ہیں یہ کھانے کی غذا دنیا ہی میں رہ جائے گی، جتنا تقویٰ ہوگا وہ دنیا میں بھی کام آئے گا، قبر میں بھی کام آئے گا، آخرت میں بھی کام آئے گا۔ اے میری قوم کی مقدس شہزادیوں، تمہیں دوپٹہ رکھنا یا حجاب پہنانا یہ کوئی تم پر زیادتی نہیں ہے، بلکہ اتنا یاد رکھو جو چیز مقرب ہوتی ہے عزت والی ہوتی ہے اس پر غلاف چڑھایا جاتا ہے۔ کبھی غلاف ہم قرآن پر چڑھاتے ہیں کیونکہ یہ قرآن عام کتاب نہیں، کتابوں میں سب سے افضل کتاب ہے۔ ہم غلاف مسجد حرام کے کعبہ پر چڑھاتے ہیں، کیوں؟ ہر مسجد کی طرح مسجد حرام نہیں ہے، یہ کعبہ ہے، اس لیے غلاف چڑھا کے امتیاز پیدا کر دیا۔ قبرستان کی ہر قبر پر چادر نہیں چڑھاتے، اسی چادر پر اسی قبر پر چادر چڑھائی جاتی ہے جو کسی صالح کی ہو، اولیاء کی ہو، اللہ کے محبوب بندوں کی ہو، اس لیے چڑھایا جاتا ہے تاکہ عام قبروں کی طرح اس قبر کو نہ سمجھا جائے۔ اے میرے دین کی مقدس شہزادیوں، تمہارا نصیبہ کتنا عروج و بلندی پر ہے، تمہیں پیارے آقا نے چادر اور حجاب کا حکم اس لیے دیا کہ تم دنیا میں یہود و نصارہ مشرکین و کفار کی خواتین کے ساتھ مل کے رہنا ہے، کہیں تمہیں عام عورت نہ سمجھ لیا جائے۔ حجاب لگا لو تاکہ دنیا جان جائے یہ مصطفیٰ کی قوم کی شہزادیاں ہیں، یہ تو شیطان کی نسل کی اولاد۔ اللہ اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اشہد اعلی حضرت، خاندان اہل بیت، خاندان اہل بیت، اشرفی دولہا۔ کیا بات ہے بابا؟ میرے پیارے بہت بڑا المیہ ہے، پورے ملک کا آج لوگ کثرت سے مرتد ہو رہے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اے میری قوم کے نوجوانوں، آپ جلسے میں تو آتے ہو لیکن جلسے سے کچھ لے کر کے جاؤ، کچھ لے کر کے جاؤ، اسی میں ہماری دنیا اور آخرت ہے۔ اللہ نے کیا فرمایا کہ تم بلندی پر ہو
अगर तुम ईमान वाले हो मेरे दोस्तों, कभी तुमने सोचा कि ईमान वाले होंगे कैसे, ईमान वाले बनेंगे कैसे, ईमान का ताल्लुक है किससे, ईमान का हुसूल होता कैसे है। मेरे प्यारों, आज तो बड़ा पुरफितन दौर है, आज तो यूट्यूब के जरिए न जाने कितने फितने इस्लाम में पैदा कराए जा रहे हैं। लेकिन ऐ मेरे नौजवानों, हर तकरीर को मत सुनना, हर यूट्यूब पर बैठे हुए दाढ़ी टोपी वालों को मौलाना मत समझना। अगर सुनना है तो उन्हीं को सुनना जिनका कीदा है तुझसे और जन्नत से क्या मतलब। वहां भी दूर रहो, हम रसूलुल्लाह की जन्नत रसूल। वाह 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 वाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। हर आदमी को मत सुनना जिसके दिल में अहले बैत की मोहब्बत है, सहाबा की वफादारी है, जो मसलक आला हज़रत पर चलने वाला है, आला हज़रत के नगमात गाने वाला है। क्योंकि आज तो हर तरह के फितने आ रहे हैं जो अहले सुन्नत का नाम लेकर के आपके अंदर गुमराहियत पैदा कराना चाह रहे हैं। कुछ अहले बैत का नाम लेकर के गुमराहियत पैदा करा रहे हैं, कुछ सहाबा का नाम लेकर के गुमराहियत पैदा करा रहे हैं। ये भोली भाली कौम फिसल जाती है। तुम्हारे फिसलने की असल वजह क्या है? कुछ नौजवानों ने पूछा, उलमा की तवज्जो चाहता हो कि हजरत समझ में नहीं आता, वो कहता है ये करो, वो कहता है ये करो, वो कहता है ये करो, सही क्या है, हम क्या करें? मैंने कहा नादान, कल कयामत के दिन तेरा ये सवाल पर तुझे और 4 सजा एक्स्ट्रा दी जाएगी। इसलिए जब अल्लाह ने तुझे कुरान दिया, अल्लाह ने तुझे सुन्नत दिया, अल्लाह ने तुझे ताल्लुम गौसिया की शक्ल में एक दीनी दर्स का दिया, अल्लाह ने तुझे बड़े बड़े जामियात दिए, काश कि तू अपनी तिजारत को समझने के लिए किसी के पास गया था, अपने आप को आला बनाने के लिए किसी के पास गया था, अपनी तरक्की के लिए किसी का सहारा लिया था। क्या तेरे पास इतना वक्त न था कि मैं कुरान को पढ़ लेता, मैं हदीस को पढ़ लेता, मैं फिक्र को पढ़ लेता? अल्लाह अकबर। ऐ मेरी कौम के नौजवानों, गफलत की दुनिया से बेदार हो जाओ, आओ दीन और सुन्नत की तरफ, आओ कुरान और सुन्नत की तरफ। कामयाब कौन हुआ? मेरा इमाम कहता है अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हुजूर नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उसलगे आला हज़रत, उसने अज़मत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस, उसने दस्तार बंदी। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। ईमान है क्या जिसके बारे में जब फरमा रहा तुम बुलंदी पर हो, तुम बुलंदी पर हो। आप बताओ बुलंदी उरूज कैसी है ईमान वालों की? अल्लाह अकबर। हम जिंदा रह के अपने आप को नहीं बचा पाए। जुमला है नौजवानों, हम जिंदा रह के अपने आप की हिफाजत नहीं कर पाए, अपने मकान को नहीं बचा पाए, अपनी मस्जिद नहीं बचा पाए। वो कैसे जिंदा है? अल्लाह अकबर। जो अजमेर की धरती में सोने के बावजूद जब मुखालिफों ने, बातिल ताकतों ने चाहा कि यहाँ के वजूद को मिटा दिया जाए, मेरे प्यारों मिटते वो है जो फजूल के होते हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, जो फजूल के होते हैं। क्या बात है। एक बात कहता हूं नौजवानों, आप खेती करते होंगे इस इलाके में, और कोई अगर बाग को सजाने वाला हो तो बड़ी मेहनत से बाग को सजाया जाता है, बड़ी मेहनत से सिंचाई होती है। लेकिन दोस्तों एक वक्त आता है 3-4 महीने के बाद आप देखोगे जिसने बड़ी मेहनत से सींचा था, सजाया था, वो बड़ी कैंची लेकर के निकलता है और निकलने के बाद कुछ टहनियों को काटता है। क्या करता? काटता है। काटते काटते दोपहर का वक्त हो, किनारे एक झाड़ के नीचे बैठ गया। आपने देखा कि ये चाचा मियाँ सुबह से काट रहे, चलो मेरी कैंची ले लो। आपने उसकी कैंची लिया, आपने काटा। जब आपने काटा तब तक उस माली ने कहा ए रुक जा, काट मत। तुम कहोगे माली साहब सुबह से इतना तुमने काटा तो तुमको गुस्सा नहीं आया? मैंने जो काटा तुम इतना गुस्से में आ गए?
اللہ اللہ اتنے ناراض ہو گئے تو مالک کہے سنو، میں نے جو کاٹا تو نے جو کاٹا دونوں میں فرق، ہائے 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 میں نے فضول کی ٹہنیوں کو کاٹا اللہ اللہ جس کی وجہ سے میرے باغیچے خراب ہو جاتے، اور تو نے جو کاٹا وہ سیدھی ٹہنی کو کاٹا، اللہ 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 اچھی ٹہنی کو کاٹا۔ تم مسلمانوں اشارہ اگر سمجھتے ہو، فضول کے مت بننا، فضول کے مت بننا، خیر تو چھوڑو رب تمہیں کاٹ دے گا۔ اللہ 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 خیر میں کیا طاقت ہے جو طاقت 313 کو کاٹ نہ پائی، وہ کروڑوں کو کیسے کاٹ سکتی ہے؟ لیکن وہ 313 فضول کے نہیں تھے، نبی کے دین کے وفادار تھے، وفادار تھے۔ وہ گٹکا، پان مسالہ، سگریٹ، حسد، چوری، ڈکیتی، شراب نوشی، شراب کے اڈے والے نہیں تھے، ان کا اڈا تو مصطفیٰ کی دہلیز تھی، ان کی شراب تو شرابت طہورا تھی، ان کی گفتگو مصطفیٰ کی گفتگو تھی، ان کا ایمان تو یہی کہتا تھا چاہے جنگ میں ہو، چاہے خلوت میں ہو، چاہے جلوت میں ہو، چاہے بیوی کے کمرے میں ہو، چاہے میدان جنگ میں ہو، کہیں بھی ہو، ان مقدس صحابہ کے لب پر یہی جملہ رہتا تھا، انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا خیر سے کام، للہ الحمد دنیا سے مسلمان۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، فیضان صحابہ، اشرفی دولہا، کیا بات ہے، واہ واہ۔ ایمان ہے کیا چیز کا نام؟ How you get the status of ایمان؟ How you get the status of faith؟ تمہیں ایمان کا حصول کیسے ہوگا؟ اللہ اکبر۔ تو میرے پیاروں، خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، ہم سب اپنا محاسبہ کریں۔ آقا کریم فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ تم اس وقت تک ایمان والے ہو نہیں سکتے جب تک اپنی اولاد، اپنے ماں باپ اور ساری جہاں سے زیادہ مصطفیٰ جان رحمت سے محبت نہ کر لو۔ پتا کیا چلا؟ محبت رسول ایمان ہے، حضور کی محبت یہ ایمان ہے۔ اب اگر حضور کی محبت ہے تو پتا کیسے چلے گا؟ جو نمازی ہے سمجھو حضور کی محبت ہے، قرآن و سنت کا پابند ہے سمجھو کہ حضور کی محبت ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جس کے دل میں حضور کی محبت ہوتی ہے وہ زمین پر چلتا ہے تو بھی اس کی حفاظت خدا کرتا ہے، زمین میں لیٹتا ہے پھر بھی اس کی حفاظت خدا کرتا ہے۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ میرے دوستو، نبی پاک کی محبت ایمان ہے، یہ اگر حاصل ہو گئی تو رب کہتا وَأَنْتُمُ الْعَالَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، کہ تم ہی لوگ بلندی پر ہو کیونکہ تم ایمان والے ہو۔ اللہ کیا ہو؟ ایمان والے ہو۔ ایمان والے ہوتے کیسے ہیں؟ جب حضور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی چوچا شریف آئے اور آنے میں ایک بہت بڑا جادوگر تھا، اپنے جادو سے لوگوں کو متاثر کر لیا کرتا تھا۔ میرے پیاروں، ایک شخص، ایک نوجوان لڑکا مخدوم پاک کی بارگاہ میں گیا، کہا حضور آپ بڑے خوبصورت ہیں، بڑے پیارے ہیں، آپ کو دیکھ کے میرا دل آپ کی طرف کھینچا چلا گیا، حضور ایک مشورہ دیتا ہوں۔ کہا کیا؟ کہا اس علاقے میں جادوگر ہے، وہ کسی کو جینے نہیں دیتا، اور آپ جیسے شریف آدمی کو دیکھے گا وہ اپنے جادو سے آپ کو نشت نابود کر دے گا، حضور یہ خطہ آپ چھوڑ کر کے کسی اور مقام پر چلے جائے۔ میرے مخدوم پاک نے فرمایا، اس کا نام تھا، بچے کا نام حضرت محمود ملک، محمود ملک۔ کہا محمود یہ بتاؤ، بہت بڑا، کہا حضور بہت بڑا جادوگر ہے، آپ جیسے شریف آدمی کو ٹکنے نہیں دے گا۔ میرے مخدوم پاک نے اس کی ساری بات سننے کے بعد، آپ پان تناول فرما رہے تھے، پان کی ایک لیچ نکالا اور نکالنے کے بعد حضرت محمود ملک کے منہ میں ڈالا اور ڈالنے کے بعد فرمایا بیٹا اب بتاؤ میں یا رہا ہوں کہ چلا جاؤں؟ کہا نہیں نہیں حضور آپ کو یہیں رہنا ہے، آپ کو یہیں رہنا ہے۔
कहा नहीं, तुम तो बताते बहुत बड़ा जादू। कहा नहीं हुजूर, उसके जादू की ताकत को आप खत्म करोगे, उसे हिदायत आप दोगे, उसे कलमा आप पढ़ाओगे। मखदूम पाक फरमाते हैं, महमूद मलिक अब तक तो तुम ये कहते थे कि आप चले जाओ, अब हुआ क्या? कहा हुजूर, अब तक तो मैं पहले आपको एक आम आदमी की तरह समझता था, लेकिन जैसे आपका पान मुंह का लगा हुआ मैंने खाया, अल्लाह ने हकीकत के सारे पर्दे मेरे सामने खोल दिए। अब मैं देख रहा हूँ कि आपको यहाँ अल्लाह ने उसके खात्मे के लिए भेजा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मुसलके आला हज़रत फैज़ाने मखदूमे सिंगना, शहज़ादे मखदूमे सिंगना। वाह वाह मेरे प्यारो, ये मकाम मनसब मर्तबा मिलता कैसे है? ये ऐसे मिलता है, आप तो बादशाह थे, तारिकुल सल्तनत सम्मान के बादशाह थे। एक वक्त आप अपने हुजरे में बैठ करके गौर कर रहे थे, इतने आलीशान जिंदगी में, इतनी खूबसूरत जिंदगी में क्या अल्लाह इतनी आसानी से मिल जाएगा? आपका दिल कहता था नहीं मिलता, दिल कहता, जबकि आप मादरजात वली है, आपकी विलायत का तंका, आपकी विलादत से पहले नबी पाक ने बशारत दिया। अल्लाह अकबर, हजरत खिज़र ने बशारत दी, गौसे आज़म के ज़माने में जिसकी विलायत का तंका बचा हो उसे मखदूम मशरफ जहांगीर सम्राट कहते हैं। मेरे मखदूम पाक फरमाते हैं, मुझे महल में रहने के बावजूद सुकून न मिलता था, लेकिन जब मैंने अपने सल्तनत को तर्क किया, अल्लाह ने वो सुकून अता फरमाया, वो सुकून अता फरमाया कि मुहद्दिस आज़म कहते हैं, समना का तख्त छोड़कर गौसुल वरा हुए, यूं तर्क सल्तनत ने सुल्तान बना दिया। जब तक बादशाह सम्मान थे, हुकूमत सिर्फ रियासत सम्मान तक थी, लेकिन जब तर्क किया तो अल्लाह ने दो आलम की हुकूमत आपके हाथों में अता। वाह वाह वाह, हुजूर की मोहब्बत ये ईमान है, ये ईमान को अपग्रेड करती है, ये ईमान को अपने मेराज तक पहुंचा देती है। मेरे प्यारो, आज के इस पुरफितन दौर में ऐ नौजवानों, ऐ मिल्लत के नौजवानों, हमें इधर उधर की तमाम तर वाहियात से बचते हुए हमें ये सोचना चाहिए हमारा ईमान डेवलप कैसे होगा, हम कामिल मोमिन बनेंगे कैसे। तो मेरे प्यारो, कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ो। ये शाबान का महीना है, इसी महीने में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आयत दुरूद को नाजिल फरमाया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद कमा तुहिब्बु व तुरज़ा तो सल्ली अलैहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारो, हुजूर इतने जरूरी है, इतने जरूरी है, इतने जरूरी है। आप देखो अजान में हुजूर का जिक्र, आप देखो नमाज में हुजूर का जिक्र, आप देखो कोई भी अमल, जनाजे की नमाज उसमें भी हुजूर का जिक्र है। अल्लाह अकबर, हर चीज में हुजूर का जिक्र है, हर चीज में हुजूर का जिक्र है। अल्लामा ताजुल शरिया ने बड़ा प्यारा शेर कहा कि आपके खातिर बनाए दो जहां, अपने खातिर जो बनाया आप है। अल्लाह ने जो कुछ भी बनाया मुस्तफा जाने रहमत के लिए बनाया। मेरा इमाम कहता है, जमीन व समा तुम्हारे लिए, मकीनो मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, दहन में समा तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठेंगे वहां तुम्हारे। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये सब हुजूर के सदके में है। ऐ मेरी कौम के लोगों, इस महफिल में, दारुल गौसिया के सालाना दस्तार के प्रोग्राम में अहद करके उठो, अगर शराबी हो तो शराब छोड़ दो, अहद करो आले रसूल के सामने, इन उलमा को गवाह बना करके। अगर बदकारी में मुब्तला हो तो बदकारी छोड़ दो। यारो, आप कहते हो तंगी बहुत है, रोजी में बरकत नहीं, जहां जाओ तो रास्ते बंद नजर आते। मैंने कहा रास्ते अल्लाह ने नहीं, तूने खुद बंद किए हैं। नबी पाक फरमाते हैं उसके लिए रोजी तंग कर दी जाती है जो जिना में मुलव्विस होते हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। आज आप देखो, ना चाहते हुए भी
मोबाइलों में ऐसी सी वीडियो आ जाती है जो आंखों से जिना करा देती है। मेरी कौम के नौजवानों, एक चंद दिन की चांदनी वाली जिंदगी के चकनचून को देख करके दीवाने मत हो जाओ। दीवाने होना है तो उन्हें देख करके हो। आपकी तलाअत को देखा जान दी, आपकी तलाअत को देखा जान दी, कब्र में पहुंचा तो देखा आप है। मुफ्ती आज़म हिंद फरमाते, उन्हें न देखा तो किस काम की है ये आंखें। आज क्या हमारी ईमानी हरारत इतनी बढ़ गई कि आज हमें ये भी ख्वाहिश नहीं, या अल्लाह जीते जी हुजूर का दीदार कर ले, हुजूर का जलवा देख ले, हुजूर का जलवा देख ले, ख्वाब में देख ले। मेरे प्यारों, उन्हें ना देखा तो किस काम की है ये आंखें कि देखने की है सारी बहार आंखों से। मेरे प्यारों, ऐ मेरी कौम के लोगों, अपनी जिंदगी को तब्दील करो और ऐसे दीनी इदारे को मजबूत बनाओ, पावरफुल बनाओ, क्योंकि ये इदारे एक फिक्री बात कह करके गुजरता हूँ। आज यूरोप में मैं फ्रांस सितंबर के महीने में गया था, स्पेन वगैरह, जहाँ सदियों मुसलमानों की हुकूमत थी। आज मस्जिद तो है लेकिन वो मस्जिद में शराब के अड्डे खुले हैं। आज बड़ी बड़ी खूबसूरत मसाजिद हैं, मसाजिद में ताले लगे हुए हैं। आज बड़ी खूबसूरत आलीशान फलकपोश मीनारे वाली मसाजिद है जहाँ पर नौज़ुबिल्लाह कहने में शर्म आती है। औरत, मर्द, बच्चे, नौजवान जा कर के वहाँ संगम करते, मुलाकात करते हैं। मेरे प्यारों, जिस मुल्क में 600 साल तक हुकूमत रही हो, उस मुल्क की आज की मस्जिद का ये आलम जो अभी सितंबर में मैंने देखा, प्यारों पता कैसे चला, क्या हुआ? इन यहूदी और नसरानियों का प्लान था कि अगर मस्जिद को गिराने से कोई फायदा नहीं, अगर कुछ करना है तो मदरसे को बंद कर दो, क्योंकि ये फैक्ट्री है, यहाँ से उलमा निकलेंगे और यही उलमा तो इमामत करेंगे। अभी आलिम ही नहीं होंगे तो मस्जिद का मामला क्या रह जाएगा? मेरे दोस्तों, मेरे प्यारों, अगर अपनी मस्जिदों को जिंदा रखना है तो उससे पहले अपने मदरसे को मजबूत बनाओ। वाह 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 वाह। ये सिर्फ कारी जमील का तरह मदरसा नहीं है, ये पूरे कौम अहले सुन्नत का मदरसा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये मत सोचो ये कारी साहब का है, क्योंकि अगर तुम दुनिया से जाओगे, रिश्तेदार, बेटे बंबई से, लखनऊ से रोते रोते बाद में आएंगे। सबसे पहले अगर कोई पहुंचेगा तो तुम्हारे मस्जिद का इमाम पहुंचेगा, तुम्हारे मस्जिद इलाके का मदरसे के बच्चे पहुंचेंगे। वो तो रोते रोते आएंगे, ये तो रोते रोते कुरान पढ़ के तेरे मरहूम की मग़फ़िरत की दुआ। वाह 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 वाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। मेरे प्यारों, इन उलमा को हल्के में मत लेना, इन मदरसों को हल्के में मत लेना। यही मदरसा है जिसने वक्त में गौसे आजम की जरूरत थी तो गौसे आजम बना के, इसी मदरसे ने ख्वाजा गरीब नवाज दिया, इसी मदरसे ने कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी दिया, इसी मदरसे ने बाबा फरीद जैसी अजीम जात दी, इसी मदरसे ने अलाउद्दीन साबिल कलियरी को दिया, इसी मदरसे ने महबूब इलाही निजामुद्दीन औलिया को दिया, इसी मदरसे ने सिराज अखियैन हिंद को दिया, इसी मदरसे ने हजरत अलाउल हकमुद्दीन को दिया, इसी मदरसे ने मखदूम अशरफ जहांगीर सम्मानी को दिया। जब ऐसे पढ़ने वाले पढ़ के इदारे से निकले और बरेली का ताजदार जब इनके नूरानी गुंबद पर आशिकाना ताइराना निगाह दौड़ाता है तो अर्ज करता है, कैसे आकाओं का पत्ता है रज़ा, बोल पाले मेरे सरकार। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, ये ऐसा मदरसा, ये मदरसा ही तो अखलाक देता है, ये मदरसा ही तो किरदार देता है। हजरत निजामुद्दीन औलिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप रोजे सी हालत में थे, लोगों ने ये समझा। मैं एक चीज और क्लियर कर दूं, मुसलमान ईमान वालों से ज्यादा किसी का दिल नर्म होता ही नहीं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। और वो ईमान वाला नहीं जिसका दिल नर्म ना हो। हक है। पूछ लो उलमा से, मोमिन की पहचान है कि मोमिन नर्म होता है, मोमिन मीठा होता है, मोमिन भोला होता है, मोमिन में निफाक नहीं होता,
मोमिन में झूठ नहीं होता, मोमिन में रिया नहीं होती, मोमिन में जो मोमिन होते हैं उनमें जिनाकारी नहीं होती, मोमिन में हराम खोरी नहीं होती। मोमिन तो हमा वक्त उसी ख्याल में रहता है, हुजूर की यादों में डूबा रहता है, हुजूर के अहले बैत की यादों में डूबा रहता है, हुजूर की यारों में डूबा रहता है। महबूब इलाही रोजे की हालत में थे और ये नफली रोजा था। एक खातून जो आपकी दुआ से उसकी कोई मुराद पूरी हुई, वो खातून नॉन मुस्लिम थी और वो महबूब इलाही की बारगाह में अपने हाथ से देसी घी का बनाया हुआ लड्डू लेकर के आई और महबूब इलाही की खिदमत में हाजिर हुई। कहा गुरुजी आपकी कृपा से, आपकी दुआ से मेरा ये काम हो गया, मैं अपने हाथों से पवित्र पाक हो करके और ये लड्डू आपके लिए बना के लाई हूँ। निजामुद्दीन औलिया फरमाते हैं ठीक है अम्मा आप इसे रख दो, मैं इसे खा लूंगा। औरत बोली नहीं हुजूर मेरी ख्वाहिश है कि मेरे सामने आप खा लो। इसरार करने पर महबूब इलाही ने लड्डू को खा लिया और खाने के बाद वो औरत बड़ी खुश हुई और मगन हो गई, अपने घर वापस गई। कुछ मुरीदों ने पूछा ए निजामुद्दीन औलिया ऐसे दुनिया औलिया की गर्विदा और फिदाई नहीं होती है। आज आप देखो जो फ्रांस का राष्ट्रपति एंटी मुस्लिम माना जाता था, जब 26 जनवरी को हमारे मुल्क के प्रधानमंत्री ने उसे दावत दिया दिल्ली के लिए, तो उसने हमारे मुल्क के वजीर आजम से कहा कि मुझे दिल्ली में निजामुद्दीन औलिया की दरगाह में जाना है, दरगाह में जाना है। आप यूट्यूब पर जाकर के देखो कि फ्रांस का राष्ट्रपति निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर, वो राष्ट्रपति कि जिसके मुल्क में कुरान चलाया गया, जिसके मुल्क में औरतों के चेहरे से हिजाब को निकाल के चलाया गया, जिस मुल्क में दाढ़ी नहीं रख सकते हो, अगर टोपी है तो दाढ़ी नहीं, अगर दाढ़ी है तो टोपी नहीं, ऐसे मुल्क का राष्ट्रपति जब हमारे वजीर आजम की दावत पर 26 जनवरी 2025 को आता है, 2024 को जब भारत आता है, अल्लाह अकबर, तो वो कहता है ए वजीर आजम मुझे दिल्ली में एक महान सूफी संत है निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर जाना है। अल्लाह अकबर। मौजूदा हुकूमत ने जब उसे भेजा तो रात में 10 बजे, आप यूट्यूब पर ये क्लिप देखना, हमारे मुल्क की मीडिया ने छुपाया था लेकिन विदेश की मीडिया में आप जाके देखना, वो गया और जाने के बाद चादर चढ़ाया, चादर चढ़ाने के बाद कम बेश 1 घंटा कव्वाली में बैठा। जब उससे मीडिया वालों ने पूछा कि आपकी यहाँ आने की वजह क्या है, उसने कहा सुनो मैं तो इस्लाम को बड़ा कट्टरवाद समझता था, मैं तो इस्लाम को दहशतगर्द समझता था, मैं तो इस्लाम को मानवता के खिलाफ समझता था, मैं तो इस्लाम को मानवता का दुश्मन समझता था, मैं इस्लाम को मखलूक का दुश्मन समझता था। लेकिन अभी तो मैंने किसी दोस्त ने मुझे निजामुद्दीन औलिया की जिंदगी पर एक किताब दिया, मैं उसे पढ़ता गया, सारे सवालात के दरवाजे बंद होते गए। आखिरकार मैं समझ गया जब पैगंबर साहब के वंशज निजामुद्दीन औलिया का अखलाक ऐसा है तो आमना के लाल का अखलाक ऐसा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मशरक़े आला हज़रत, फैज़ाने औलिया किराम। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। कहते हैं ये औलिया अल्लाह करते क्या है? मैंने कहा तुम जीते जी भी लोगों को इस्लाम ना समझ आ पाए, जो अल्लाह के वली होते हैं वो सोते सोते गैरों को इस्लाम समझाए हैं। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। तो नौजवानों देखना, ये सोच के देखना कि तुम्हारा दीन मामूली दीन नहीं है, तुम्हारा दीन मामूली दीन नहीं है। लोग किसी और के घर तब जाएं जब खाना घर में पकाना। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जिसके पास कुरान हो, जिसके पास रसूल की जात हो, जिसके पास अल्लाह हो, उसे गैरों के पास जाने की क्या जरूरत है? वही निजामुद्दीन औलिया ने लड्डू खा लिया, औरत तो चली गई। एक शख्स ने पूछा हुजूर आप तो रोजे से थे। नौजवानों जुमला है देखो क्या अखलाक क्या क्या करा देती है। अल्लाह अल्लाह। महबूब इलाही ने फरमाया
یہ کوئی فرض نہیں نفل روزہ تھا ہاں جس کی میں قضا کر سکتا ہوں، ہائے ہائے اور لیکن اگر اس عورت کا دل ٹوٹ جاتا اللہ اللہ تو اس کی قضا میں نہیں کر سکتا۔ اللہ اللہ کسی نے کہا حضور وہ تو نان مسلم تھی، وہ تو ہندو تھی۔ محبوب الہی فرماتے ہیں کچھ بھی رہی ہو لیکن بندی تو میرے رب کی تھی، ہائے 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 واہ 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 امتی تو میرے نانا کی تھی۔ جب اس بڑھیا تک یہ بات گئی کہ محبوب الہی نے اپنا اپواس توڑ دیا میرے لیے، میرے ایک لڈو کے لیے، ایک محبت میں میرے لیے، جبکہ میرا تعلق ان کے دین و دھرم سے بھی نہیں ہے، وہ آئی تو اب اعلیٰ حضرت کی زبان میں اگر کہا جائے تو اس عورت نے کہا میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو، واہ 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 سبحان اللہ میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو، کہ رستے میں ہے جا بجا تھانے والے۔ اب وہ عورت یہی کہتی نظر آئے گی جب دلی کا نظام الدین اولیاء کا اخلاق اتنا اعلیٰ ہے تو ان کے جد احمد مختار کے اخلاق کا عالم کیا ہے؟ واہ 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 سبحان اللہ لوگ سمجھتے ہیں کہ بھارت میں زیادتی کر کے اسلام پھیلا ہے، نہیں ذاتی سے نہیں، اخلاق مصطفیٰ کو لے کے، کردار مصطفیٰ کو لے کے، سنت مصطفیٰ کو لے کے، کتاب مصطفٰی کو لے کے، حسن مصطفیٰ کو لے کر کے جب میرے خواجہ آئے، ایک تو نہیں 90 لاکھ کو اپنا گدا بنایا اور اس رب کعبہ سے جوڑ دیا۔ ہائے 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 سبحان اللہ میرے دوستو میرے پیارو، تو پتہ کیا چلا مسجد آباد تب ہے، بس بات ختم کرنے جا رہا ہوں، جب تک آپ کا مدرسہ آباد ہے۔ سبحان یعنی اللہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت میری امت میں ایسے بھی دن آئیں گے کہ مساجد میں صفیں لگی ہوں گی، نماز پڑھانے والا نہیں ملے گا۔ اللہ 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 نوجوانوں آقا نے فرمایا جنازہ رکھا ہوگا، جنازے کی نماز پڑھانے والا نہیں ملے گا۔ اللہ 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 ایسے دور سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین آمین اسی آمین لیے اپنے مدرسے کو مضبوط کرو، اپنے اس دینی قلعے کو مضبوط کرو۔ اور نوجوانوں آنے والا ماہ رمضان ہے، اس سے پہلے یہ نیت کر کے اٹھو کہ قرآن پاک پڑھنا شروع کر دو۔ کیا؟ قرآن پاک پڑھنا شروع کر دو۔ اور میں جتنے بھی اسٹیج پر علماء ہیں جو لائیو دیکھیں گے یا ویڈیو وائرل ہو، میں سارے پیر علماء امام کو ایک اپنی جانب سے ملتمس و ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، جب یہ قوم تعویذ کے لیے آئے نا کہ موثر تعویذ دے دو تو اتنے سستے میں نہ چھوڑ دو، اللہ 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 اتنے سستے میں مت چھوڑ دو، بلکہ تعویذ کے ساتھ ساتھ لازم کر دو کہ یہ عمل تمہیں مغرب کی نماز کے بعد پڑھنا ہے، تب تعویذ کام کرے گی۔ ارے واہ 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 یہ عمل ہے، یہ قرآن کی آیت فجر کی نماز کے بعد پڑھو گے تب تعویذ کام کرے گی، تو کم سے کم اپنی مجبوری کو دیکھتے ہوئے نماز کی طرف تو ارے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ تو خالص تعویذیں مت دو، ساتھ میں قرآن کی کوئی آیت لگا کے دو، ہائے ہائے کوئی سورہ لگا کے دو کہ یہ سورہ 40 بار پڑھو، آہا یہ نیت سے دو کہ یہ 40 بار پڑھے گا تو کم سے کم یہ حافظ تو ہو جائے گا۔ ہائے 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 میرے دوستو جس کتاب سے تم اپنا ناطا چھوڑے ہوئے نا، وہی کتاب تمہارے مرنے کے بعد کام آتی ہے۔ آہا آہا ایک جہاں انتقال ہوا، بس یہ واقعہ سنا کے گفتگو ختم، انتقال ہوا ناظم صاحب جی تو لوگ قرآن لے کر کے قرآن خوانی ہو رہی تھی۔ مسلمانوں نے تو طے کیا ہے جب زلزلہ آئے گا تب قرآن خوانی ہوگی، جب بھوکمپ آئے گا یا کورونا آئے گا تب قرآن خوانی کریں گے، اگر علاقے میں 3 میت ابھی ہو جائے نا تب قرآن خوانی پورے علاقے میں ہوگی۔ اللہ اللہ جی جی سچ یہ ہے لازم کر لیا تم لوگوں نے کہ جب مصیبت آئے گی تبھی ہم کام میں لگیں گے، باقی نہیں لگنے والے۔ میرے دوستو ایک علاقے میں قرآن خوانی ہو رہی تھی، میں نے کہا قرآن کیوں پڑھ رہے ہو؟ سامنے نعش رکھی ہے، کہا اس کا بیٹا آنے والا ہے بمبئی سے۔ ارے بھائی بیٹا آنے، تم قرآن کیوں پڑھ رہے ہو؟ کہا حضرت میری اماں کا انتقال ہو گیا۔ اچھا تو؟ کہا قرآن پڑھ رہا ہوں اس یقین سے کہ اللہ اس کی حروف کی برکت سے میری ماں کی مغفرت فرمائے، آہا آہا ان کے درجات کو بلند فرمائے گا، ان کو عذاب قبر سے بچائے گا، ان کو قبر میں راحت و تسکین ملے گی، سوال جواب میں آسانی ہوگی۔
میں نے کہا نوجوان تو بیوقوف ہے کہ مجھے بیوقوف بنا رہا ہے؟ اللہ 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 کہا نہیں نہیں حضرت بیوقوف نہ میں ہوں نہ بنا رہا ہوں۔ میں نے کہا کیوں؟ تو کہا میں نے کہا بیٹا تو اتنی ساری باتیں کہاں سے بول رہا ہے؟ کہا امام صاحب نے بتایا حضور کا فرمان ہے کہ قرآن پڑھنے کا فائدہ کیا کیا ہے۔ میں نے کہا بیٹا کیا تو اپنی بات میں سچا ہے؟ کہا ہاں حضرت سچا ہوں۔ میں نے کہا سن، پڑھے گا تو ثواب مردے کو، پڑھے گا تو عذاب میں تکفیر مردے کے، پڑھے گا تو ترقی مردے کی، پڑھے گا تو سکون مردے کو، پڑھے گا تو عذاب قبر سے بچے گا مردہ، پڑھے گا تو قبر نور بنے گی اس کی، پڑھے گا تو سوال جواب میں آسانی اس کے۔ کہا ہاں حضرت۔ میں نے کہا ناداب جب تیرا پڑھا ہوا قرآن ایک مردے کو اتنا فائدہ دے سکتا ہے، کاش کہ تو زندگی میں پڑھ لیا ہوتا تو ادھر ادھر کے چکر نہیں تو خود کتنی ترقی کو چلا گیا۔ واہ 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 واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان قرآن، اعجاز قرآن۔ واہ واہ دوستو قرآن پڑھنے کی عادت بنا لو۔ کچھ تو ایسے جن کے گھر میں اکثر ہم جب جاتے ہیں دیکھتے ہیں کچھ ایسے مکان ہیں تو قرآن شریف منگاتے ہیں، بابو اللہ قرآن پڑھنا ہے، تو خالی دیکھنا ہوتا ہے ان کے گھر میں قرآن کی پوزیشن کیسی ہے۔ اللہ اللہ اللہ، اتنے گرد و غبار اس پر لگے ہوتے ہیں۔ ایک بہار کے جلسے میں گیا، ہم نے قرآن منگایا پڑھنے کے لیے، جلسے میں نہیں کمرے میں، تو ہم نے کہا بھاؤ اتنا بظاہر تو اتنا گرد و غبار، تو کہا حضرت اصل میں میری اماں کی خواہش یہ ہے کہ یہ میری نانی نے اماں کو جہیز میں دیا تھا اور اماں کے لیے بہن کو یہی قرآن جہیز میں دیں گی۔ اللہ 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 اللہ، تو یہ ہماری سماج کا حال ہے۔ میرے پیاروں قرآن جہیز میں دینے کے ساتھ ساتھ پڑھنے کی چیز ہے۔ اگر قرآن لا کر کے گھر میں رکھ دیا، پڑھا نہیں، کل قیامت کے دن قرآن کے ایک ایک حرف تیری شکایت اللہ کو کرے گا، اللہ اللہ اللہ، ایک ایک حرف تیری شکایت کرے گا۔ تو ابھی آنے والا مہینہ قرآن کا مہینہ ہے۔ دوستو آپ قرآن کو پڑھنا شروع کرو، ایک ایک سطر، ایک ایک آیت۔ اگر اچھا پڑھ پاتے ہو تو ایک ایک رکوع پڑھو، ایک ایک سورہ پڑھو، پھر آپ دیکھو آپ کو اس دنیا سے کوئی مٹا نہیں سکتا، سبحان اللہ، مٹا نہیں سکتا۔ میں کہتا ہوں ہر مومن اللہ کی نشانی بن جائے، ہر مومن اللہ کی نشانی بن جائے۔ اس لیے جو نشانی کو مٹانے چلتا ہے تو اللہ اس کے نشان کو مٹا دیا کرتا ہے۔ واہ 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 واہ، فضول مت بن کے جیو، اللہ کے وفادار بندے بن کے جیو۔ ماشاءاللہ، کسی کی ہمت نہیں ہے کوئی آنکھ دکھا کے چلا، اللہ اللہ اللہ، فضول بن کے جیو گے تو دنیا خود کہتی ہے اللہ تو زمین کو پھاڑ دو، میں اسے اپنے اندر اتار دو۔ اے میری قوم کے لوگوں، ہماری بلندی عروج ایمان پر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان پر قائم رکھے، اس نے خاتمہ عطا فرمائے، استقامت دین عطا فرمائے۔ میں قاری جمیل صاحب قبلہ کے لیے دعا گو ہوں، آپ سب بلند آواز سے آمین کہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا ادارہ ترقی کرے تو، باقی آپ کو تو جب دین سے کوئی مطلب نہیں تو مدرسے سے کیا مطلب رہے گا؟ اللہ اللہ، جس کو دین سے مطلب ہے وہی آمین کہے گا۔ اللہ تعالیٰ اس مدرسہ غوثیہ تعمیر ملت کو خوب عروج عطا فرمائے، ہماری سنی تمام تحریکوں کو عروج عطا فرمائے، اور قاری جمیل صاحب کے جو بھی منصوبے اللہ اسے پائے تکمیل تک پہنچائے، اور ہر گاؤں، ہر شہر، ہر علاقے میں اللہ اسلامی ادارے کا قلعہ ایک عظیم الشان قائم فرمائے، جس سے ہمارے ایمان کا تحفظ رہے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔